अस्सलाम वालेकुम। गर्मियों में परिंदों की अमवात रोकना तब इंतहाई आसान हो जाता है जब आप अपने बर्ड्स के कीमती अज़ा को सलामत रखना सीख लेते हैं। जैसे जैसे गर्मी का तनाव, हीट स्ट्रेस, हीट स्ट्रोक बढ़ते जाते हैं, वैसे वैसे हमारे बर्ड्स के अंदरूनी अज़ा भी गर्म होने लगते हैं और सबसे ज़्यादा असर पड़ता है या दिल पे या फिर जिगर पे। और इस वीडियो में जिगर की सलाहियत बरकरार रखने, जिगर के फटने को रोकने और गर्मियों में दरकार अहम तरीन विटामिन यानी कि विटामिन सी की दस्तयाबी के हवाले से सस्ते ज़राए की बात होगी। बर्ड्स का हाजमा ठीक रखना है तो जिगर को अच्छी तरह से बाकायदा तरीके से काम करना होगा। अक्सर बेशतर गर्मी का तनाव जिगर की सलाहियत को इस तरह से मुतासर कर रहा होता है कि दीगर अंदरूनी अज़ा के गर्म होने के साथ साथ जिगर का फटना और खून के लोथड़े बनना बर्ड्स की अमवात की एक आम वजह बन जाता है। घरों में पाले जाने वाले परिंदों की जिगर की अच्छी सेहत के लिए सबसे पहले हम उस प्रीबायोटिक का इस्तेमाल करेंगे जो ना सिर्फ इम्यून बूस्टर के तौर पे काम करती है बल्कि सारे बर्ड्स के लिए, हमारे फलाक के लिए एक नेचुरल ऑर्गेनिक प्रोडक्ट है। मैं प्याज की बात कर रहा हूँ। इसे हीट स्ट्रेस में अपने चिकन्स को उस तनाव से बाहर निकालने के लिए, अगर किसी वजह से जिस्म में टॉक्सिन्स इकट्ठे हो जाते हैं, उनकी डिटॉक्सिफिकेशन यानी कि उस जहर वगैरह को बाहर निकालने के लिए ये हमारे पास सबसे सस्ती तरीन चीज होती है। प्याज को पानी में शामिल करना चाहें तो 1 लीटर पानी में 5 ग्राम प्याज मिक्स करेंगे और इस मकसद के लिए सबसे पहले आपको प्याज का रस निकालना होगा। और अगर प्याज गज़ा में शामिल करना चाहें तो उस सूरत में भी 5 ग्राम प्याज का रस 1 किलो गज़ा में शामिल करना है। जहन में रहे कि एक वक्त पे या तो पानी में शामिल कीजिएगा या फिर खुराक में, लगातार 4 दिनों के लिए दोपहर की फीड में, और अगर पानी में इस्तेमाल करते हैं तो वो भी कंटिन्यूसली 4 दिनों के लिए यूज़ कीजिएगा। पहले पानी में जो कि लगातार 8 घंटों के लिए चले। अगर आप प्याज का इस्तेमाल ना करना चाहें या दस्तयाब ना हो तो इसका मतबादल होगा पुदीना का यूज़ करना। यह भी हमारे फलाक के जिगर की सलाहियत को बेहतर रखने में बहुत ज़्यादा मुआवनत देता है। जिस्मानी दर्जा हरारत बरकरार रखना हो या हाजमा ठीक रखना हो, इसका तरीकाकार ये होगा कि 1 लीटर पानी में कम अज़ कम 5 ग्राम पुदीने की पत्तियां बिखेरेंगे या फिर ऐसे ही टुकड़े करके ये साबुत हालत में अपने बर्ड्स के सामने रख देंगे। आपके पास तीसरा ऑप्शन होता है कि आप जेटी पार का इस्तेमाल करवाएं उस सूरत में जब आप प्याज या पुदीने के यूज़ के लिए वक्त ना निकाल सके। बाजार से किसी भी इंसानी मेडिकल स्टोर से जेटी पार आपको आसानी से मिल जाता है। इसकी मिकदार होगी पहले दिन 3 सीसी 1 लीटर, दूसरे दिन पे भी 3 सीसी 1 लीटर, तीसरे और चौथे दिन पे 2 सीसी 1 लीटर, 2 सीसी 1 लीटर और 5वें दिन पे जाके 1 सीसी 1 लीटर के हिसाब से, यानी लगातार 5 दिनों तक के लिए हम इसे अपने बर्ड्स को पिलाएंगे ताकि हमारे परिंदों का जिगर ठीक तरीके से फंक्शनल रहे, काम करता रहे। इसके अलावा अगर इन तीनों में से किसी एक का भी इस्तेमाल ना करना चाहें और थोड़े बड़े पैमाने पे आप पोल्ट्री फार्मिंग कर रहे हैं तो आपको पीटेन दस्तयाब हो या कॉपर सल्फेट के साथ सिरका या हेपाटो प्रोमोटर या टोनी लीवर, एवी लीवर या इसके अलावा कोई भी दूसरा ऐसा प्रोडक्ट कि जो मेटाबॉलिज्म के लिए, जिगर की सलाहियत को बढ़ाने या बरकरार रखने के लिए इस्तेमाल होता हो, उसे इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इस मकसद के लिए आपको वेटनरी क्लिनिक से टोनी लीवर्स दस्तयाब होते हैं। अगर आप घरेलू पैमाने पे कॉपर सल्फेट और सिरका का यूज़ करना चाहें तो ये आप 50 किलो खुराक के बैग में 8 ग्राम कॉपर सल्फेट और 200 सीसी या 200 मिलीलीटर सिरका इस्तेमाल करेंगे। बाकायदा तरीके से दोनों की मिक्सिंग करके ग़िज़ा के ऊपर जो भी खुराक आपके पास है उस पर स्प्रे करते हैं। बैकयार्ड चिकन्स के लिए, घरों में रखे चंद परिंदों के लिए आपको मैं तजवीज़ करूंगा कि प्याज का रस इस्तेमाल करें या पुदीना का, और दोनों के लिए आपके पास वक्त नहीं है तो बतौर मतबादल जेटी पार का यूज़ करें। अगर आप पुदीना का इस्तेमाल करते हैं तो ये ना सिर्फ आपके बर्ड्स को ठंडा रखने के लिए बल्कि ये उनके खून के अंदर इस तरह की खासियत पैदा कर देता है कि कीड़ियाँ, जुएँ, चीचड़ वगैरह उन बर्ड्स के करीब नहीं आती, उस मस्कन के नज़दीक नहीं आती जहाँ पे आपने उस फ्लाग को रखा हुआ है जिसे आप बाकायदगी से पुदीना दिए जा रहे हैं, उसी मिकदार के साथ जो आपके साथ शेयर की है। इसके अलावा ये वाले बर्ड्स जब बीठे करते हैं, इनकी बीठों में भी मिंट पुदीना की स्मेल होती है। इस स्मेल की वजह से भी हशरात बर्ड्स के करीब नहीं जाते। अक्सर आपको रिकमेंड किया जाता है कि मौसम गर्मा में हीट स्ट्रेस के दौरान आप विटामिन सी को इस्तेमाल करवाया करें। अगर आप इस तरह पैक हालत में खरीदेंगे तो ये आपको कदरे महंगा मिलेगा, लिहाजा घरेलू पैमाने पे भी आपके पास विटामिन सी का सस्ता तरीन जरिया मौजूद होता है जो कि प्याज की सूरत में हमें मुहैया होता है, उसी मिकदार के साथ जो अभी शेयर की है। आप विटामिन सी यानी कि तनाव का खात्मा करने वाला वो तनाव, वो दबाव जो गर्मी की वजह से होता है,
ایک ایسی پری بایوٹک استعمال کریں جو آپ کے برڈز آپ کے فلاک کے اجسام میں، باڈی کے مختلف حصوں میں، خاص طور پہ ان کی آنتوں کے اندر اس طرح کے مائکرو آرگنزمز، ایسے جرثوموں کی تعداد میں اضافہ کرواتے ہیں جو جسمانی صحت اور نارمل فلاک کی بہترین کارکردگی کے لیے بہت زیادہ اہمیت والے ہوتے ہیں۔ اگر کسی وجہ سے آپ کا فلاک اسہال یعنی ڈائریا یا زکام یا مختلف عارضے میں مبتلا ہونے لگے تو اس صورت میں بھی پیاز کو بطور پری بایوٹک استعمال کروانا شاندار نتائج دیتا ہے۔ جتنی بھی اشیاء آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں، یاد رکھیے گا کہ ایک وقت پہ کسی ایک چیز کو اپنے استعمال کروانا ہے۔ موسم جیسا بھی ہو، آپ کے برڈز کی عمر کوئی بھی ہو، اگر پرندے غذا ٹھیک طرح سے کھا رہے ہیں تو ایسے برڈز کسی بھی قسم کے تناؤ کا بآسانی مقابلہ کرنے کی مکمل صلاحیت رکھتے ہیں۔ بعض اوقات دیکھنے میں آتا ہے کہ آپ اپنے برڈز کو جو بھی مطلوبہ غذا دیتے ہیں، آپ اسے دوپہر کو یا شام کو بغور دیکھتے ہیں تو یہ اندازہ لگا لیتے ہیں کہ آج کے دن انہوں نے غذا مکمل نہیں کھائی۔ یہ پہلی علامت ہوتی ہے کہ آپ فوری ایکشن لیں، ٹمپریچر میٹر دیکھیں، ہائیگرومیٹر چیک کریں، یا اگر آپ خود اتنے تجربہ کار ہیں کہ آپ اندازہ لگا سکیں کہ اس وقت برڈز کو ہم نے جو ماحول مہیا کیا ہے، آیا کہ یہ ان پرندوں کے لیے آرام دہ ہے یا نہیں۔ ماحول میں خشکی کی وجہ سے حالت خراب ہے یا کوئی بھی اس کی دیگر وجہ ہے، برڈز کا فلاک کا فیڈ چھوڑنا ان کی قوت مدافعت کو کمزور کروا کے، امیونٹی کم کر کے مختلف بیماریوں کو دعوت دینے کے مترادف ہوتا ہے، اور یہیں سے آپ کے فلاک کی صحت متاثر ہونے لگتی ہے۔ تو یہ جتنے بھی پروڈکٹس آپ کے ساتھ شیئر کیے، لازمی نہیں کہ ان کو تب ہی استعمال کروایا جائے جب کوئی پرابلم آ جائے، جب برڈز کے جگر کی صلاحیت متاثر ہونے لگے۔ اس نوبت تک پرندہ پہنچے ہی نہ، اس مقصد کے لیے بھی یوز کیا جا سکتا ہے۔ اور نارمل برڈ سے آپ پتہ کیسے لگواتے ہیں؟ ان کی ایکٹیویٹیز، حرکات و سکنات جب پہلے جیسی نہیں رہتی، آنکھوں کی رنگت تبدیل ہونے لگتی ہے، کلگی پھیکی پڑنا شروع ہو جاتی ہے، اور ٹانگوں کے اوپر موجود سکیلز میں آپ کو پہلے کی نسبت اتنی چمک نظر نہیں آتی، سکیلز ڈل ہونے لگتے ہیں۔ لہٰذا یہ بھی ایک بہترین آپشن ہے کہ ہم ان تمام اشیاء میں سے کسی ایک کا بھی جو آپ کو سستی پڑتی ہے، جسے آپ اچھے طریقے سے مینج کر سکتے ہیں، بطور پرہیز، بطور پریونشن استعمال کروائیں، کہ آنے والے موسم میں اگر متوقع ہے کہ ہمارے برڈز کا جگر متاثر ہوگا تو کیوں نہ ہم جگر کی صلاحیت بڑھانے یا مستحکم رکھنے کے لیے ان میں سے کسی ایک چیز کا باقاعدہ طریقے سے استعمال جاری رکھیں، اس ڈوز کے ساتھ جو ویڈیو میں شیئر کی گئی ہے، یا اس مقدار کے ساتھ جو اس پروڈکٹ کے اوپر لکھی ہوگی جو آپ ویٹنری کلینک یا ہیومن میڈیکل سٹور سے خریدتے ہیں۔ تو اس موسم گرما کے مکمل سیزن میں آپ کی بھرپور کوشش ہونی چاہیے کہ کم از کم ہم اپنے برڈز کے جگر متاثر ہونے کی وجہ سے ان کو کسی پرابلم کی طرف نہیں جانے دیں گے، اور نہ ہی ہم نے اپنے برڈز کے جگر پہ چربی اکٹھی ہونے دینی ہے۔ یہ ایک اور وجہ ہوتی ہے فلاک کی کارکردگی کو خراب کرنے کے والے سے، اور چربی اکٹھی نہ ہو اس مقصد کے لیے برڈز کو صرف اتنی غذا دی جائے جتنی ان کی عمر کے مطابق اور ان کے جسمانی وزن کے مطابق بنتی ہے۔ اگر آپ برڈ کو ایسی غذا دیں گے جس میں پروٹین بہت زیادہ ہو، یا ان کی عمر کی نسبت غذا بہت زیادہ دے رہے ہیں، ان کو ایکسرسائز کے لیے، بھاگ دوڑ کے لیے آپ نے کوئی ایسی سہولت میسر نہیں کی ہوئی، تو تب بھی ان کا جگر فیٹی ہونا شروع ہو جائے گا، چربی اکٹھی ہونے کی وجہ سے آپ کے برڈ کی صحت متاثر ہونے لگے گی۔ لہٰذا سردیوں کی نسبت گرمیوں میں جگہ فی پرندہ آپ نے زیادہ دینی ہے تاکہ غذا کھانے کے بعد ہلکی پھلکی ایکسرسائز کر کے، بھاگ دوڑ کر کے اس کو ہضم کر سکیں، جگر کے اوپر چربی اکٹھی نہ ہو۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔